आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। प्यारे नाज़रीन, हमारे चैनल में खुश आमदीद। इस्लामिक वाक़यात व बयानात और कहानियों के लिए, मोजज़ात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जो कि बिल्कुल फ्री है। आज का हमारा मौज़ा हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का है। एक शख्स बीफ का रहने वाला हर साल हज बैतुल्लाह को जाता था और बाद हज हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की खिदमत अक़दस में हाजिर होता था। चूँकि ये साल भर के बाद हाजिर खिदमत होता था, इसलिए अपने हमरा अपने शहर के तोहफ़े ज़रूर लाता और खिदमत इमाम अलैहिस्सलाम में पेश कर देता। और चूँकि हज़रत जानते थे कि ये हमारा दोस्त है, लिहाजा आप उसका हदिया कबूल फरमा लेते थे। एक रोज़ उस शख्स की ज़ौजा ने कहा कि ए मेरे मालिक, मैं देखती हूँ कि हर साल जब तू हज के लिए जाता है तो अपने साथ अपने शहर के तोहफ़े ले जाता है, मगर कभी भी उन तोहफ़ों के एवज़ कुछ नहीं लाता। आखिर वो कौन है जो तेरा तोहफ़ा तो कबूल कर लेता है, लेकिन उसके बदले में तुझे कुछ नहीं देता? हालांकि खुदा ने कुरान मजीद में फरमाया है कि हल जज़ाल एहसानी अल एहसान, सूरह रहमान आयत नंबर 20। जैसे ही इस मोमिन ने ये जुमले सुने, कहने लगा, ए औरत, तूने बड़ा गज़ब किया जो ऐसे जुमले ज़ुबान से निकाले। इस वक्त जो कुछ तूने कहा सब उनको खबर हो गई होगी। तेरे जुमलों का एक एक हरूफ उन तक पहुंच चुका होगा, लिहाजा तौबा कर। दूसरे साल इसी तरह जब ज़माना हज का वक्त आया तो ये बराए हज रवाना हुआ। बादे फरागत हज हस्बे दस्तूर कदीम अपने शहर के तोहफ़े लेकर खिदमत इमाम में हाजिर हुआ तो नसीब उसका जाग उठा। वो यूं के इमाम अलैहिस्सलाम तो आम नोश फरमा रहे थे। फरमाया, भाई बहुत अच्छे वक़्त पर आया है, तू शरीके ताम हो जा। ये खुशकिस्मत था। इमाम अलैहिस्सलाम के साथ ही खाने में मशगूल हो गया। जब खूब सेर हो गया तो खादिम तश्त व आफ्ताबा लेकर हाजिर हुआ। हज़रत फ़ौरन उठ खड़े हुए। अर्ज़ किया, आका क्या इरादा है? फरमाया, तेरे हाथ धुलवाऊँगा। अर्ज़ किया, मौला, ग़ुलाम की क्या मजाल कि आका के हाथ से अपने हाथ धोए। फरमाया कि मैं तेरे हाथ उस वक़्त इस वजह से धुलाऊँगा कि तू उस वक़्त हमारा मेहमान है। जब तू मेहमान है तो क्या वजह है कि मैं तेरे हाथ ना धुलाऊँ? सुभान अल्लाह, क्या मेहमान नवाज थे कि खाना साथ खिलाया और हाथ भी धुलाने पर तैयार हो गए, इसलिए कि ये मेहमान है। मगर उसने बहुत इसरार किया कि मौला, ग़ुलाम से ऐसी ख़ता नहीं हो सकती कि आप मेरे हाथ धुलाएं, बल्कि मैं आपके हाथ धुलवाऊँगा। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खैर तेरी खुशी, मगर ए भाई ये समझ ले कि अगर इस वक्त तूने मेरी मोहब्बत से हाथ धोए तो हुक्म खुदा से ऐसी चीज़ दिखाऊंगा जो तूने कभी न देखी होगी। ये फरमाकर हाथ धोने लगे। जब एक तश्त पानी से भर गया तो फरमाया, भाई ज़रा ठहर जाओ और पानी को रोक ले। उसने पानी डालना रोका तो फरमाया, देख इस तश्त में क्या है? अर्ज़ किया, पानी है। फरमाया, नहीं, बल्कि ज़मुर्द व मुंबर है। अब जो उसने देखा तो हज़रत के हाथ का धोवन ज़मुर्द और सब्ज़ बन चुका था। फिर फरमाया, पानी डाल। उसने हाथ धुलाना शुरू किए और जब तश्त पानी से भर गया तो पूछा, देख अब इस तश्त में क्या है? अर्ज़ किया, वही पानी। फरमाया, नहीं, गौर से देख, पानी नहीं, याकूत सुर्ख है। जो ही उसने गौर से देखा तो वो पानी याकूत सुर्ख बना हुआ था। फरमाया, और पानी डाल। उसने फिर पानी डालना शुरू किया और जब तमाम तश्त पानी से भर गया तो फरमाया, अब देख अब उस तश्त में क्या है? अर्ज़ किया, मौला, वही पानी है। फरमाया, नहीं, सफ़ेद मोती है। अब जो उसने देखा तो तमाम तश्त सुच्चे मोतियों से भरा हुआ था। देखा आप हजरात ने अपने इमाम के वक़ार व अज़मत और मकाम का जो परवरदिगार आलमान के हुज़ूर आपको हासिल था तो वो पानी, मगर जब आपने ज़मुर्द कह दिया तो वो ज़मुर्द सब्ज़ हो गया, और जब याकूत कहा तो पानी याकूत सुर्ख बन गया, और जब मोती कहा तो तमाम पानी मोती बन गया। ये असर था ज़ुबान इमाम अलैहिस्सलाम में। ये अज़मत व दौलत थी दरगाह परवरदिगार में इमाम पाक की। अब इमाम पाक ने फरमाया, ए भाई, ये जवाहरात अपनी ज़ौजा को ले जा कर दे दे, इसलिए कि उसने अब की मर्तबा हम पर अनाप किया था, और ये एवज़ उन तोहफ़ों का है जो तू मेरे लिए लाता रहा। मगर अपनी ज़ौजा से ये भी कह देना कि अगर ज़माना हमसे मुवाफ़िक होता तो हम तेरे साथ इससे भी ज़्यादा सलूक करते। अब ही ये बात है कि हज़रत ने हर मर्तबा उसके तोहफ़ों का मुआवजा क्यों न दिया
شاید یہ وجہ ہو کہ حضرت خیال کرتے ہوں کہ ایک ہی مرتبہ اس کو اتنا دے دیں کہ بادشاہوں کے خزانے میں بھی نہ نکلے گا۔ ہر مرتبہ تھوڑا تھوڑا عوض کرنا بہتر نہیں۔ سخاوت میں دادا کی شان دکھا دی، کیونکہ حاتم طائی کی تعریف جب لوگوں نے کی کہ وہ ایک ہی سائل کو 40 دروازوں پر دیتا تھا، تو آپ نے جواب میں فرمایا تھا کہ سخاوت تو قابل تعریف ہے، ایک ہی دروازے پر اتنا کیوں نہ دیا کہ اس سائل کو دوسرے دروازے پر جانے کی حاجت نہ ہوتی تھی۔ یہاں پوتے نے وہی دکھایا، ایسا دیا کہ مالا مال کر دیا۔ الغرض یہ مومن دیندار جواہرات بے بہا لے کر حضرت سے رخصت ہو کر اپنے مکان پر پہنچا اور جواہرات اپنی زوجہ کے سامنے لا کر رکھ دیے اور کہا کہ میں تجھ سے نہ کہتا تھا کہ وہ امام وقت میں جو تو کہہ رہی تھی ان کو معلوم ہو جائے گا، لہٰذا وہی ہوا کہ ان کو خبر ہو گئی۔ زوجہ یہ جواہرات دیکھ کر حیران و شدد رہ گئی، اس لیے کہ ایسے جواہرات کبھی بھی اس کی نظر سے نہیں گزرے تھے۔ اپنے شوہر کو قسم دے کر کہنے لگی کہ اب کہ اگر زندہ رہے تو میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گی۔ یہاں تک کہ حج کا زمانہ قریب آ گیا اور یہ دونوں زن و شوہر مکان سے روانہ ہوئے۔ حج بیت اللہ کیا، اس کے بعد زیارت امام زین العابدین علیہ السلام کو چلے۔ ابھی مدینہ کچھ فاصلے پر تھا کہ زوجہ اس کی علیل ہوئی اور دفعتاً مر گئی۔ اس مومن کو کوئی تدبیر ہاتھ نہ آئی، لہٰذا میت کو وہیں چھوڑا اور روتا ہوا خدمت امام علیہ السلام میں حاضر ہوا اور عرض کی کہ مولا، میری زوجہ آپ کی زیارت کے لیے بڑے شوق سے میرے ساتھ آ رہی تھی کہ دفعتاً بیمار ہوئی اور فوت ہو گئی۔ حضرت اٹھے، وضو کیا، 2 رکعت نماز پڑھ کر دعا کی اور فرمایا کہ جا خداوند عالم نے اپنے حکم سے تیری زوجہ کو زندہ کیا ہے۔ اے بھائی، یہ خوشخبری بھی سن لے، چونکہ وہ زیارت کے اشتیاق میں آئی تھی، اس لیے خداوند تعالیٰ نے مزید 40 سال تک اس کی زندگی اسے مزید بخش دی ہے، تاکہ وہ سمجھ تو لے کہ جس کی زیارت کے لیے گئی تھی اس کا مرتبہ پیش خدا کتنا بلند ہے۔ یہ سن کر وہ خوشی خوشی اپنی زوجہ کے پاس دوڑتا ہوا پہنچا، دیکھا کہ زوجہ اس کی صحیح و سالم بیٹھی ہے۔ کہا کہ تو مر گئی تھی، زندہ کیوں کر ہوئی؟ اس نے کہا جب ملک الموت نے میری روح قبض کی اور میری روح لے کر چلے تو میں نے دیکھا کہ ایک بزرگ جو سفید لباس پہنے ہوئے تھے آئے، اور ان کو جو ہی ملک الموت نے دیکھا تو مؤدب ہو کر کھڑے ہو گئے، جیسے کوئی غلام خدمت آقا میں کھڑا ہوتا ہے۔ انہوں نے ملک الموت سے فرمایا کہ اس عورت کے جسم میں اس کی روح واپس کر دے، میں نے خدا تعالیٰ سے دعا کی ہے، اس لیے ابھی یہ عورت 40 سال تک اور زندہ رہے گی۔ ملک الموت نے عرض کیا وطا اور میری روح میرے جسم میں داخل کر دی اور میں فوراً زندہ ہو گئی۔ صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اس عورت نے بتلایا کہ اس نے یہ جو بھی دیکھا کہ ملک الموت نے حضرت کے ہاتھوں کے بوسے لیے اور چلے گئے۔ مرد مومن نے پوچھا کہ وہ جناب جو تشریف لائے تھے ان کی شکل و شمائل کیسی تھی، اور کیا تو اگر ان حضرت کو دیکھے گی تو ان کو پہچان لے گی؟ اس نے کہا بے شک۔ پس اس کا شوہر اس کو لے کر خدمت امام علیہ السلام میں حاضر ہوا۔ جیسے ہی زوجہ نے امام پاک کے چہرہ مبارک پر نظر کی تو اپنے شوہر سے کہنے لگی واللہ یہی وہ جناب ہیں جن کے فرمانے سے میں زندہ ہو گئی تھی، اور یہی وہ ہیں جن کے ہاتھوں کے بوسے ملک الموت نے لیے تھے۔ سبحان اللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اے اللہ، بطفیل اپنے حبیب مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی پاک آل اور خصوصاً جناب سید سجاد علیہ السلام، جس طرح تو نے مرد مومن اور اس کی زوجہ کی مدد فرمائی، بالکل اسی طرح ہر مومن کی مراد اور ہر مومن عورت کی مدد فرما، اور ان کی ہر پاک ہستیوں کے طفیل ہماری دعائیں قبول فرما، آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔